वेलकम बैक टू एन अदर व्लॉग। तो उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक होंगे। तो आज मैंने ना रात कुछ वीडियोस मैंने देखी थी कि वो ना लड़कियां बोल रही थी, क्योंकि काफ़ी लोग ना लड़कियों को लूट रहे हैं आजकल के 1000 रुपये इन्वेस्टमेंट करो, ऐसे करो, हम आपको जॉब देंगे। वो जो आजकल जो जॉब नहीं है ऑनलाइन कर रही के जो असाइनमेंट लिखे अब लोगों को हफ्ते में 2500 मिलेगा या रेगुलर इसका 300 मिलेगा। तो ये बिल्कुल फ्रॉड है, क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा हुआ। मैंने ना, मेरी कज़न ही है, उसने मुझे बोला कि 1000 का इन्वेस्टमेंट करनी है और आपको ना 2500 मिलेगा हफ्ते का। मेरे हस्बैंड ने मुझे मना भी किया गया, रहने दो रहने दो रहने दो। मैंने कहा नहीं, मैंने करनी करना। मैंने ठीक है, मैंने उसके ना अकाउंट में ना 1000 रुपया ट्रांसफ़र कर दिया। उसके बाद मैंने उसको बोला कि हाँ अब क्या करना। उसने मुझे बोला कि असाइनमेंट वर्क मतलब ये वो आपको देंगी, तो आपने वो लिखना है। इनको कॉल मैसेज नहीं कर, मैसेज करके पूछ सकती हो लेकिन कॉल नहीं करनी। मैंने कहा ये क्या सीन है। मैंने कहा चलो ठीक है। मैंने फिर ने ना घर में बोला मम्मा को कि ठीक है मुझे रजिस्टर दें। ठीक है, रजिस्टर लिया। उसके बाद मैंने, उन्होंने मुझे असाइनमेंट सेंड की, तो मैंने ना लिखना शुरू कर दिया। इतना लिखा कि मैंने ना हाफ रजिस्टर फुल कर दिया, लिख लिख के। तो जब जो सैलरी होती है, पेमेंट होती है, जो भी वो बोलते थे लेने की बारी आई, तो मैंने उनको बोला। तो वो कहते हैं कि हर दफ़ा मतलब जब भी मतलब आपको नई असाइनमेंट हम देंगे ये ना लिखने के लिए, तो आपने हर दफ़ा ही 2 क्लाइंट मतलब हमें देने हैं, 2 मेंबर इकट्ठे करके। 2 मेंबर इकट्ठे करूँगी तो उनको भी 1000 रुपये इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। तो फिर वो अब इतना मतलब पाकिस्तान में किसी को 500 रुपये का दूर की बात, 5 रुपये के लिए मुतमिन करना बहुत मुश्किल है कि यार तुम 5 रुपये इन्वेस्टमेंट कर दो, उसको उसकी मिन्नत तरला करो ये वाली। तो 1000 रुपये तो फिर भी बड़ी चीज़ है। तो मैंने कहा मैं तो ऐसे नहीं कर सकती। मुझे मेरी कज़न ने बोला फेसबुक पे जाओ, वहाँ पे लोगों को बोलो। मैंने हर मतलब जो भी पोस्ट पे कमेंट करने शुरू कर दिए, ऑनलाइन असाइनमेंट वर्क अवेलेबल, तो ये वो सब कुछ बोला, लेकिन किसी ने भी हामी नहीं भरी। सब ने यही कहा कि फेक है, ये है वो है, हमने पहले भी ऐसे फ्रॉड हो गया, ये हो गया। फिर मैंने, मेरी नज़र में कुछ ना पोस्ट ऐसी आई कि किसी ने पोस्ट लगाई हुई थी, मतलब स्क्रीनशॉट लेके किसी की पोस्ट किए हुए थे कि वो एक लड़की है, 1000 रुपये इन्वेस्टमेंट करवाती है या ऑनलाइन मार्केटिंग करती है, तो पैसे मतलब ले लेती है। तो उसके बाद वो हमारे पार्सल नहीं भेजती या इन्वेस्टमेंट का ले लेती है, ना असाइनमेंट देती है, उसके बाद नंबर बंद हो जाते हैं, ये हो जाता है। तो इस तरह की लड़की से फ्रॉड कर रही हैं लड़कियां, तो इनसे बचो। तो फिर मैंने भी सोचा कि यार ये वाकई ही फ्रॉड है, तो इसमें कोई काम काज कुछ भी नहीं है। फिर उसके बाद मैंने ज्वाइन की ओरीफ्लेम। ओरीफ्लेम का भी बड़ा स्यापा, लेकिन इसकी ये है कि इसकी प्रोडक्ट बड़ी अमेजिंग होती हैं, बड़ी ज़बरदस्त होती हैं, लेकिन महंगी भी बहुत होती हैं। तो मैंने ना वो ओरीफ्लेम मुझे किसी लड़की ने टिकटॉक पे ज्वाइन करवाई थी। उसका नाम था मतलब शानज़ा या पता नहीं क्या था नाम। तो उसने मुझे बोला कि ये ऐसे ऐसे ऐप होते हैं, ये करो वो करो। मैंने कहा ठीक है, मैंने कर ली। तो उसके बाद मैंने जब ज्वाइन की, मुझे पता ही नहीं था ये क्या करना है, कैसे करनी है, कुछ समझ ही नहीं आ रही थी। फिर मैंने उससे बार बार पूछना, सिस्टर बताओ क्या करते हैं, ऑर्डर प्लेस कैसे करते हैं, इसको कैसे करते हैं। तो उसने मुझे सब बताना, फिर मुझे पता चल गया। फिर मैंने ऑर्डर प्लेस किया, उसके बीपीस कंप्लीट करने इतने मुश्किल हो जाते थे। मैंने कहा दफ़ा करो ऐसे काम को, इससे बेहतर है बंदा कोई और ही काम कर ले। इसके पीछे वो मैं बार बार लालच देना, कभी सर ट्रेनिंग दे रहे हैं, कभी लड़की ट्रेनिंग दे रही है, और इतनी उसकी बातें सुनो। कह रही होती थी इसमें हमें ये देखो गाड़ी बंगले, लोगों ने कोठियाँ खरीद ली ओरीफ्लेम से। तो फिर कुछ लड़कियों ने ना मुझे बोला कि हमें दिखाओ कौन सी मतलब कि कोठी खरीदी है, कार खरीदी है। वो पहले ही थे ओरीफ्लेम में जिन्हों लोगों ने मतलब कि इतने कामयाब हुए, इतनी चीज़ें ले ली, उनको इतना इतना कैश दिया जा रहा था, 5-5 लाख करोड़ तक, ये वो बातें मतलब हम देख भी रहे थे। ऐसे लोग पहले थे, अब कुछ भी नहीं। अब बीबी कंप्लीट करते करते बंदा मर जाता है।
نہ کوئی مطلب ہم سے چیزیں لیتے ہیں، پہلے تو اس کو مطمئن کرو، کیونکہ وہ ہم آپ کا آڈر آپ کے گھر تک پہنچائیں گے، لیکن کوئی مانتے ہی نہیں، کہتے نہیں اتنی لڑکی فراڈ کر رہی ہے، پیسے لے لیتی ہیں، ہمارا آڈر پلیس نہیں ہوتا ہے، یہ وہ ہمیں کچھ ملتا ہی نہیں ہے۔ تو ایسے نا سب کا یقین اٹھ گیا ہے، کافی لڑکیوں نے ایسے فراڈ کیا ہے، تو سب لوگوں کا یقین ہی اٹھ گیا، تو اس کو اب قسم بھی اٹھا کے بولو تو وہ یقین نہیں کرتا۔ اور میں آپ سے یہی کہوں گی کہ آپ نے آئندہ کبھی بھی کوئی بھی آپ لوگوں کو بولے نا کہ انویسٹمنٹ، جہاں پہ بات آ جائے انویسٹمنٹ، اس کو بولو جاؤ اللہ حافظ، ہم نے نہیں یہ کام کرنا ہے۔ جہاں بات انویسٹمنٹ کی آ جائے تو آپ لوگوں نے کہنا ہے کہ وہاں پہ یقین کرنا ہی نہیں، ٹھیک ہے نا، وہ کام سمجھو فراڈ۔ جو بولے نا 1 روپے کی بھی انویسٹمنٹ کر دو، تو کہنا نہیں ہم نے 1 روپے کی بھی انویسٹمنٹ نہیں کرنی، فری والا کام ہے، فری کھاتا تو ہم کریں گے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یہی ہے کہ گھر میں بھی فری ہوتے ہے، فری کھاتے والا کام ہے، ٹھیک ہے، یہی ہے کہ 2 دن 3 دن 1 مہینہ ٹھیک ہے کر کے دیکھیں، کوئی فائدہ ہوا تو ٹھیک ہے، نہ ہوا تو کوئی بات نہیں۔ تو اس سے بہتر ہے کہ یہ انویسٹمنٹ یا کوئی آن لائن پتہ نہیں کیا فورسج کے کیا کیا ایسے ایسے کہتے ہم نے 3 لاکھ کما لیا، ہم نے 8 لاکھ کما لیا، ہم نے اتنے ڈالر کما لیے، یہ وہ ہمارے کزن ہے، پتہ نہیں کون سی وہ تھی ایپ، تو انہوں نے وہاں پہ میرے خیال میں آئیڈیا، ہاں ہاں وہی تھی، تو اس پہ لوگوں نے اتنی لاکھوں روپے کی انویسٹمنٹ کر کے اور ان کے سارے پیسے اڑ گئے۔ ابھی راتوں رات ہمارے ابھی بھی مطلب کچھ لوگ مطلب شاید اب تو میرے خیال میں بند ہوگئی ہے نا، ہاں اب تو بند ہوگئی ہے، نہیں تو لوگوں نے ہمارے یہاں پہ فیملی جہاں پہ ہم ہے نا، ہماری فیملی کے تقریباً 5-6 لاکھ روپے تو اڑ گیا نا، 7-8 لاکھ روپے تقریباً، ہاں، کیونکہ ہمارے جتنے بھی یہاں پہ کزن ہیں، لڑکی ہیں لڑکوں نے، سب نے، یہاں تک کہ ہمارے چاچے ابو نے بھی نہیں چھوڑی انویسٹمنٹ کرنے کے لیے، ہمارے ابو نے بھی کر دی، سارے ہمارے پیسے وہ اڑ گئے۔ تو ایسے میں آپ لوگوں کو کہوں گی کبھی بھی انویسٹمنٹ نہ کریں، کیونکہ ہمیشہ کمپنی لالچ ہی دیتی ہے کہ یہ کر لو اتنے ڈبل ہو جائیں گے، یار ان کا کچھ فائدہ ہو رہا ہے تو وہ اپنی ایپ اوپن کی ہوئی ہے، تو ایسے کوئی پاگل تو نہیں ہے انویسٹمنٹ کروا رہا ہے اور وہ ہے کہ ہم آپ کو ڈبل کر کے دے رہے ہیں، کہ وہ پاگل ہے، انہوں نے بھی کوئی اپنا دماغ لڑایا ہوتا ہے، انہوں نے بھی کوئی فائدہ ہو رہا ہوتا ہے، اس لیے جب وہ پاگل نہیں ہے تھی تو کافی لڑکی کہتی ہیں ہمارے پاس کوئی کام ہی نہیں ہے، ہم کیا کریں، تو میں انہوں کو یہی کہوں گی جیسے وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا اوکھے سوکھے ہو کے ایک چیز لے لو، ویسے ہی آپ لوگوں نے نا کسی سے پیسے لے کے یا ادھار لے کے، ٹھیک ہے میں آپ کو واپس کر دوں گی کسی منتھ تک، کچھ ٹائم ٹیبل مطلب اتنے ٹائم لے لیں اس سے، اور آپ لیں ایک موبائل، سیدھی سی بات بتاتی ہوں، جہاں پہ کوئی انویسٹمنٹ نہیں، کچھ بھی نہیں، اور آپ آسانی سے بیٹھ کے مرضی سے کام کریں گے اور کمائیں گے پیسے ہی پیسے، اور اتنا ہوگا اتنا تو آپ کی سوچ بھی نہیں ہوگی جتنا پیسہ کمائیں گے۔ تو آپ نے پتہ کیا کرنا ہے، آپ نے ایک موبائل لیں، یوٹیوب چینل سب موبائل میں ویسے ہی ہوتا ہے، اپنی آئی ڈی جی میں لگائیں، آپ اپنے اس کے اوپر ولاگ بنانا شروع کر دیں، جو کام کر رہے ہیں، اگر آپ میری بہن ماشاء اللہ پاکستان میں ہنر کی کمی نہیں ہے، کافی میری بہنیں جو گھریلو ہیں، کڑھائی آتی ہے، سلائی آتی ہے، درزن ہے، بیوٹیشین ہے، بیوٹی پارلر کا کام آتا ہے، تو مہندی لگانی آتی ہے، تو کوئی بھی آپ کے پاس ہنر ہے تو آپ شروع کریں، تب ایسے کرے اگر کپڑے سلائی کرنے آتے ہیں میری بہنوں کو تو وہ پتہ کیا کرے، جب بھی کوئی سوٹ سلائی کر رہی ہے، اس کا ڈیزائن بنا رہی ہے، تو ویڈیو بنائے اپلوڈ کرے، ایک ساتھ اس کا ولاگ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، لانگ مطلب ویڈیو بنائے ہیں، شارٹ نہیں، تو ڈیزائن بتائے گا میں نے ایسے ایسے بنایا ہے، ولاگ بنا کے اوپر مطلب اپلوڈ کرنا شروع کر دو، تو وہ دیکھیں انشاءاللہ اس کو اللہ کیسے کامیاب کرے گا، اس کو اپنا ٹائم ٹیبل ہونا چاہیے، صبح ولاگ، دوپہر شام، یہ 3 مطلب ٹائم ٹیبل بنا کے 3-4 ولاگ چڑھائے، اور ہم ایسے اپلوڈ کرتے گئے، اور دیکھنا بعد میں آپ کو کتنی اللہ آپ کو کامیاب کرے گا، ٹھیک ہے، ایک تو گھر میں رہ کے پردہ کر کے، اگر آپ سامنے نہیں آنا چاہتی یوٹیوب کے سامنے تو آپ ایسے کرے، آپ جس طرح میں نے ماسک لگایا بس لگا کے آ جائیں، ایسے بھی آپ ویڈیو بنا سکتی ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ کو انشاءاللہ اللہ ضرور کامیاب کرے گا۔ تو اگر مہندی لگانی آتی تو اس کی آپ مطلب بچے ہیں یا کوئی بھی ہے گھر میں، کوئی بھی ہے یا ہمسائی، اس کے ہینڈ کے اوپر مہندی لگا دی اور ویڈیو بنا دی، اپلوڈ کر دی، ولاگ بنا دیا، تو ایسے ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ولاگ میں یہ نہیں ہے کہ بندے کو کوئی باتیں کرنی ہے یا کچھ بھی، بس ٹھیک ہے مہندی لگائیں اور بتائیں کہ یہ دیکھو مجھے نا
इस तरह की मेहंदी लगानी आती है, मैं यहाँ पे लगा रही हूँ, ऐसे ऐसे ये वो, बस बातें ऐसे करते जाओ, बस बताते जाओ कि पहले मैं ये काम करती थी, वो करती थी, ऐसे ये वो। तो ऐसे ही आप बना के ना वीडियो अपलोड करें, व्लॉग अपलोड करें। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कुछ भी नहीं करते, बस ऐसे ही घूमते फिरते चलते फिरते वीडियो बना रहे, डिलीवर करते वीडियो बना रहे हैं और अपलोड कर रहे हैं, और उनके मिलियन में व्यूज़ आ रहे हैं, लाइक आ रहे हैं, और उसके 50-50 हज़ार से ऊपर सब्सक्राइबर हो रहे हैं, पैसे आ रहे हैं, तो उनका चैनल मोनेटाइज होगा। तो ऐसे ही आप लोगों ने ऐसे ही करना है, व्लॉग बना के अपलोड करने हैं। और मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको और भी आइडिया बताऊंगी कि आप लोगों ने मतलब मेरी बहनें कौन कौन सा काम करके घर में बैठ के यूट्यूब पे व्लॉग बनाए। आइडियाज़ दूंगी कि आपने ये आइडिया मतलब बिजनेस का मतलब आइडिया दूंगी कि आपने ये काम करना, तो आप व्लॉग बनाएं और कामयाब होंगी। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह ज़रूर बताऊंगी। जिस तरह आप मुझे पहले सपोर्ट कर रहे हैं तो वैसे ही सपोर्ट करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और इजाज़त दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो के लिए ओके, अल्लाह हाफिज़।